them. ज्यादा चौक से मुकाम पर जीटी रोड ब्लॉक जीटी रोड को बंद कर दिया गया। इमरान खान साहब की जो नाहली है, जो एक जाली इलेक्शन कमीशन ने शरीफों के ख्वाहिश पे जाली फैसला दिया है, उसके खिलाफ एहतजाज करते हुए शहरियों ने पूरा जीटी रोड गुजरात से बंद कर दिया है। इस्लामाबाद पुलिस शदीद शेलिंग कर रही है बिल्कुल इस टाइम। इमरान खान मुड़े पास दवाए स्टेज है।
چگیر تاسو غلط فهمی نه زه الیکشن تقدستی چه الیکشن کمیشن خو مناسه نمانو خو زه استبلشمنت تا امریکی تا او دا دغی امپورنی حکومت تا داوه چه دادی تاسو غلط فهمی نه عمران خان تاسو نا حل کوله سو خود تاسو لمرز رو نه نسو باسله عمران خان